आगे बढ़ते आपको बताएं कि वजारत तवानाई की गलत हिकमत अमली और IPPs की हटदर्मी मुल्क में तेल और गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार बुरी तरह मुतासर होने का खदशा है। ऑयल रिफाइनरीज और PSO ने बड़े बहरान से बचने के लिए वजारत तवानाई को खत लिख दिया है। मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद है। सुहेल इकबाल भट्टी, बताइएगा खत लिखा गया, खत का मतन क्या है? जी देखिए, ऑयल रिफाइनरियाँ और PSO इस वक्त मुश्किल तीन सूरत हाल से दो चार हैं, जिसके बायस उन्होंने वजारत तवानाई को खत लिखते हुए इस चीज का बावर कराया है कि IPPs जो बहुत शुक्रिया सुहेल इकबाल भट्टी, हम आपसे मालूमात ले रहे थे, इस हवाले से आप हमें आगाह कर रहे थे। IPPs के हवाले से हम आपको बताते चलें कि वजारत तवानाई की गलत हिकमत अमली और IPPs की हटदर्मी मुल्क में तेल और गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार जो है वो बुरी तरह मुतासर होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है और ऑयल रिफाइनरीज और PSO ने बड़े बहरान से बचने के लिए वजारत तवानाई को खत भी लिख दिया है। आगे बढ़ें और आपको बताएं, आलमी मंडी में खाम तेल कई माह की कम तरीन सतह पर आ गया, लेकिन हुकूमत ने इसका फ़ायदा आवाम को मुंतकिल नहीं किया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 6 रुपये लीटर तक कमी मुतवक्की थी, लेकिन हुकूमत ने उल्टी गंगा बहा दी। IMF की शराइत मानते हुए पेट्रोलियम लेवी और सेल्स टैक्स बढ़ा दिया है। तफसीलात के लिए देखिए ये रिपोर्ट। आलमी मंडी में खाम तेल कई माह की कम तरीन सतह पर आ गया, लेकिन हुकूमत ने इसका फायदा आवाम को मुंतकिल नहीं किया। आलमी मंडी में क्रूड ऑयल एक माह में 20 जबकि ब्रेंट ऑयल 16% तक सस्ता हो चुका है। अमरीकी खाम तेल फी बैरल $3.46 सस्ता हुआ, जिसके बाद इसकी कीमत $66.49 फी बैरल हो गई, जबकि बरतानवी खाम तेल $2.87 सस्ता होने के बाद $70.57 फी बैरल हो गया है। आलमी मार्केट में पेट्रोलियम की कीमतें गिरने के बाद इसका फायदा तो पाकिस्तानियों को भी होना चाहिए था और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में 6 रुपए लीटर तक कमी की जाना थी, लेकिन यहाँ उल्टी गंगा बहा दी गई। हुकूमत ने कीमतें मजीद बढ़ाकर अवाम पर एहसान तो जतला दिया, लेकिन IMF की शराइत मानते हुए पेट्रोलियम लेवी और सेल्स टैक्स बढ़ा दिया। हुकूमत की तरफ से पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में 4 रुपए फी लीटर इजाफा किया गया है। पेट्रोल पर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की शरह जो पहले 9.62 रुपए थी, इसे बढ़ाकर 13.62 रुपए फी लीटर कर दिया गया है। इसी तरह डीजल पर PDL की शरह 9 रुपए 62 पैसे से बढ़ाकर 13.14 रुपए फी लीटर कर दी गई। दूसरी तरफ वजारत खजाना के तर्जुमान मुजम्मिल असलम ने आवाम का गुस्सा ठंडा करने के लिए ट्वीट किया है कि अल्लाह पाकिस्तान पर मेहरबान है। आलमी सतह पर तेल की कीमतों में कमी का असर 15 दिसंबर को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तायुन में नजर आएगा। एक बार फिर से बात करेंगे वजारत तवानाई की गलत हिकमत अमली और IPPs की हटदर्मी के हवाले से। मुल्क में तेल और गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार बुरी तरह मुतासर होने का खदशा है। ऑयल रिफाइनरीज और PSO ने बड़े बहरान से बचने के लिए वजारत तवानाई को खत लिख दिया है। बात करेंगे ब्यूरो चीफ सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल इकबाल भट्टी, बताइएगा जो बहरान से बचने के लिए खत लिखा गया है वजारत तवानाई को, उसका मतन क्या है? देखिए, IPPs की हटदर्मी के बायस मुल्क में एक बड़े तेल और गैस के बहरान पैदा होने का खदशा पैदा हो गया, जिसके बायस PSO और ऑयल रिफाइनरियों की जानिब से वजारत तवानाई को खत लिखा गया है कि IPPs जो हालिया मुआहदे के मुताबिक जब उन्हें हुकूमत की जानिब से वाजबात वसूल होंगे तो वो 21 से 30 दिन का फरना साल का स्टॉक रखेंगे और वजारत तवानाई की हदायत की रोशनी में PSO और ऑयल रिफाइनरीज ने फरना। सुहेल इकबाल भट्टी से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ। एक बार फिर से आपको बताते चलें कि वजारत तवानाई की गलत हिकमत अमली और IPPs की हटदर्मी की बदौलत मुल्क में तेल और गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार बुरी तरह मुतासर होने का खदशा जाहिर किया गया है। और नाजरीन, मुकम्मल तैयार गाड़ियों की दरामद पर 6 माह के लिए पाबंदी आयद करने का फैसला। नोटिफिकेशन जारी होने पर मुकम्मल तैयार गाड़ियों की दरामद पर पाबंदी जनवरी ता जून तक आयद रहेगी। लग्जरी गाड़ियों के पुर्जाजात पर भी पाबंदी आयद रहेगी। इस पर मजीद बात करेंगे, नुमाइंदा इकराम होते हमारे साथ मौजूद हैं। इकराम, बताएगा इस पाबंदी के बाद क्या असरात मुरतब होंगे गाड़ी की मार्केट में? जी, गाड़ी की मार्केट जो है उसमें तो अगर ये इन्होंने कोई टाइम दे दिया तो बीच में भी ये दरामद कर लेंगे जब तक के नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। लेकिन क्या उनको नई गाड़ियां दरामद करने देंगे, ये फैसला अभी बाकी है। इसके अलावा जो है ये हकीकत भी सामने आई है कि वजारत तिजारत ने जो गुज़श्ता 3 माह के दौरान दरामदात के अंदाजे लगाए थे वो गलत साबित हुए हैं। और दूसरा ये है कि दरामदात जो है वो रिकॉर्ड इजाफा हुआ उसमें, जिसकी वजह से जो जारी खसारा है वो बेकाबू से बाहर हो गया है। अब जो नोटिफिकेशन जारी होगा उसमें डायपर्स और खुराक की मुतअद्दिद अशिया जो है उन पर रेगुलेटरी ड्यूटी लगाने का भी इम्कान है।
इजाफी कस्टम ड्यूटी के जरिए भी ज़र मुबादला बचाने का फैसला किया गया है। मुकम्मल तैयार गाड़ियों की दरामद जो है अगर वो हो गई तो जनवरी ता जून वो आयद रहेगी। कॉस्मेटिक्स और पालतू जानवरों की खुराक जो है उससे भी उसको दरामद भी कम करने का फैसला किया गया है। और ये सारे जो फैसले हैं ये इसलिए किए गए हैं ताकि पाकिस्तान का डॉलर बचाया जा सके और बैरून मुल्क न जा सके। जी इकराम होती, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। और उधर पंजाब में खादों की किल्लत और कीमतों में इजाफे की वजूहात क्या हैं, 92 न्यूज़ ने पता लगा लिया। ज़राए महकमा ज़राअत के मुताबिक गंदम की जल्द बुवाई की वजह से तलब में इजाफा, इंपोर्ट और लोकल प्रोडक्शन में कमी की वजह से खाद बहरान पैदा हुआ। इस पर मजीद बात करेंगे, नवाज सिंगरा हमारे साथ मौजूद हैं। नवाज बताएगा, बहरान की वजह तो पता चल गई लेकिन इस पर काबू कैसे पाया जाएगा? जी बिल्कुल, बहरान की वजूहत सामने आ रही हैं। इसके लिए जो पंजाब गवर्नमेंट है वो मुतहरिक है और आए रोज़ जो है वो इस हवाले से डीसी जो है तमाम इजला के जो डिप्टी कमिश्नर हैं उनको हिदायत जारी की गई हैं कि वो जो खादों का बहरान है या जो कीमतों में इजाफा है उसको मुकम्मल जो है वो कंट्रोल करें। जो वजूहत सामने आई है उसमें रवां बरस जो है वो गंदम की बर वक्त बुआई शुरू की गई, जिस वजह से है वो खाद की जो है वो तलब बढ़ गई और उसके अगेंस्ट जो है वो एक तो लोकल प्रोडक्शन कम रही और दूसरी तरफ जो है वो खाद की इम्पोर्ट कम हुई, जिसके बाद जो है वो पंजाब में एक तो खादों की किल्लत सामने है और दूसरी तरफ जो डीलर्स थे, जो खाद डीलर्स थे, उनकी तरफ से खाद का रेट बढ़ा दिया गया और पंजाब की बजाय जो कि सिंध में जो है वो डीलर्स पर कंट्रोल जो है वो कम था, इस वजह से जो है पंजाब की बजाय जो इम्पोर्टेड खाद थी वो सिंध में जो है वो लाई जाती रही। इसी तरह अगर बात की जाए कीमतों की तो गुज़श्ता एक साल के दौरान पंजाब में जो वो DAP की कीमतों में 4,300 ठीक है नवाज, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बराह रास्त लिए चलते हैं जहां वज़ीर सिंध सईद गनी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मतलब हर तबका किसी न किसी तरह से जो है वो मुसीबत में है। मीडिया के ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं, अदलिया के खिलाफ साजिशें की जा रही हैं, इलेक्शन कमीशन को जो है धमकियां दी जा रही हैं, सियासी जमातों के खिलाफ साजिशें हो रही हैं, पार्लियामेंट को बेतौकीर कर दिया है। तो कोई ऐसा इदारा नहीं है जो इनकी साजिशों से जो महफूज रह सका। मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत अगर इसी तरह आगे बढ़ती रहेगी तो हम सब जो हैं पता नहीं किस नहज पर पहुंचेंगे और हमारे मुल्क के जो गरीब लोग हैं, जो मिडिल क्लास के लोग हैं, इवन जो थोड़े से मिडिल क्लास अपर मिडिल क्लास के लोग हैं, वो भी अब बहुत ही मुश्किल की जिंदगी गुजार रहे हैं। कोई सवाल हो तो ज्यादा जी खालिद भाई साहब, एक तो ये तो ठीक है, ये यहाँ के इशू है। एक सिंध का जो आजकल मेन इशू चल रहा है वो जावजात के खिलाफ ऑपरेशन है, क्या वहाँ के जो महकमे वज़ीर इत्तलात सिंध सईद गनी मीडिया से गुफ्तगू करते आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़ते आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का बयान, महंगाई 13 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। महंगाई का साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंचना मौशी तबाही की दलील है। महाना 11.5% महंगाई होना हुकूमत के अवाम पर जुल्म और मौशी बर्बादी का एतराफ़ जुर्म है। कौम खबरदार रहे, IMF की शर्त के तहत पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में 4 रुपये महाना इजाफा होना है। अवाम को रिलीफ देने के बजाय हुकूमत मिनी बजट ला रही है। महंगाई बेरोजगारी से अवाम खुदकुशियां कर रहे हैं और हुक्मरान उन्हें घबराना नहीं ही की तकलीन दे रहे हैं। बरतानिया दौरे पर आए लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस चौधरी असद जावेद गराल के एजाज़ में चेयरमैन पाकिस्तान कम्युनिटी सेंटर रीडिंग मियां सलीम की जानिब से पाकिस्तानी कम्युनिटी सेंटर रीडिंग में इस्तकबालिया किया गया। तकरीब में मकामी समाजी और कारोबारी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। इस्तकबालिया तकरीब का मज़ीद अहवाल जानेंगे वसीम काज़मी की रिपोर्ट में। लंदन के नवाही इलाके रेडिंग के पाकिस्तान कम्युनिटी सेंटर में चेयरमैन कम्युनिटी सेंटर मियां सलीम, सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर एजाज एहसन गराल और दीगर की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट के जज चौधरी असद जावेद गराल के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब का इनकाद किया गया। तकरीब में लायर्स फोरम बरतानिया के सदर चौधरी अंसर महमूद, मुश्ताक लाशारी, साबिक मेयर चौधरी रियाज, चेयरमैन OPWC नईम अब्बासी, साबिक काउंसलर वजीर हुसैन समेत कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने शिरकत की और पाकिस्तान में अदलिया के किरदार और इंसाफ की फराहमी पर तबादला ख्याल किया। तकरीब में शुरका ने जस्टिस चौधरी असद गराल की काबिलियत और हाई कोर्ट में इनके पेशा वराना किरदार को भी सराहा। इस मौके पर शुरका ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के साथ पाकिस्तान में जायदादों पर कब्जे और दीगर अदालती मामलात पर जस्टिस असद गराल से तबादला ख्याल किया और कहा कि उनकी जायदादों पर नाजायज कब्जे पाकिस्तान में आसान सरमायाकारी में मुश्किलात और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए इंसाफ का हसूल एक तवील मुद्दत और तकलीफदेह अमर है। ओवरसीज पाकिस्तानियों को अदालती मामलात में आसानी और भरपूर रिलीफ मिलना चाहिए। जी देखें जी, हमने बहुत ही रेडिंग कम्युनिटी ने वेलकम किया है
اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ جو بھی ڈگنیٹری اور اسپیشلی امپورٹنٹ لوگ پاکستان سے آتے ہیں تو وہ کمیونٹی کو ہم ڈیفینیٹلی ملاتے ہیں ان سے، اور آج ان کو ملنا، ان کا ریڈنگ میں آنا، ہمارے دوست بھی ہیں، بھائی بھی ہیں، اور بڑا اچھا لگا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسپیشلی وہ ایک کیس کہ جس کے بارے سے وہ بات کر رہے تھے، جوڈیشری کلیم تو کرتی ہے کہ ہم جو ہے وہ کیسز میں سپیڈی ٹرائل ہے اور اس میں ٹرانسپیرنٹ ہے، سسٹم ہم نے ٹھیک کیا، لیکن اس میں ابھی بہت زیادہ کام کرنے والا ہے، اور سائل ابھی بھی لوئر کورٹس میں لوگ جو ہے 20-30 سال جو ہے سول کیسز میں وہ جا کے عدالتوں کے دھکے کھاتے ہیں۔ میں سمجھا اس میں پرومپٹلی ان کو ایک ایکشن لینا چاہیے، اسپیشلی جو اوورسیز سے لوگ جاتے ہیں، ان کے لیے بہت بڑے مسائل ہیں لوئر کورٹس میں۔ جاوید گھرال صاحب جسٹس ہائی کورٹ لاہور یہاں پہ تشریف لائے، ہم بہت خوش ہیں، ان کو ویلکم کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ انہوں نے جو پاکستان کا جوڈیشل سسٹم ہے اس کے بارے میں کافی ہماری رہنمائی کی ہے، اور ہم ان کو بہرحال اس بارے میں حکومت پاکستان سے بھی مطالبہ کریں گے کہ جو وہاں کا بیسک چیزیں ہیں جو امینڈ کرنے والی ہیں، تاکہ پولیس کا سسٹم، جو تفتیشی افسران جو کہ ہائیلی کوالیفائڈ ہونے چاہیے، تاکہ کیسز کی بیسک سطح کے اوپر اگر اچھی تیاری ہوگی، جو کسی کا سسٹم آگے جائے گا تو اس کو جسٹس بھی مل سکے گا۔ ہم حکومت پاکستان سے گزارش کریں گے کہ جو ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے اور جو پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہے اس میں بہت سی اصلاحات کی ضرورت ہے، کیونکہ جو بھی ایف آئی آر کٹتی ہے اور اس کی جو بیس کسی بھی کیس کی ہوتی ہے وہ ایف آئی آر پہ ہوتی ہے۔ جب تک پولیس کا نظام بیس ٹھیک نہیں ہوگی باقی چیزیں ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ اچھا لگا جی، انہوں نے ایکسپلین کیا کہ وہاں پاکستان میں کورٹ سسٹم کیسے کام کرتا ہے۔ ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ جو اوورسیز کے مسائل ہیں، جب بھی ہمیں کوئی مشکلات آتی ہیں تو ہماری مدد کی جائے۔ بہت اچھا لگا کہ جسٹس گھرال صاحب ادھر آئے ہیں، انہوں نے جو جوڈیشری کے متعلق بتایا، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اصل میں جو ہے نا جو بیسک ایس ایچ او لیول پہ جو ایف آئی آر کاٹی جاتی ہیں ان میں اتنی جان نہیں ہوتی، تو جب جوڈیشری کے پاس آتا ہے تو بڑے مسائل ہوتے ہیں فیصلہ کرنے میں۔ میں ریڈنگ کمیونٹی سینٹر کا شکریہ ادا کرتا ہوں جی کہ آج انہوں نے ماشاءاللہ اتنی اچھی محفل آرگنائز کی۔ جو ہمارے بھائی ہیں، بھائی جان جسٹس چودھری ایس ٹی جاوید گھرال صاحب، وہ یو کے دورے پہ، دورہ تو ان کا نجی تھا جی، تو آج ان کی ریکویسٹ تھی پاکستان کمیونٹی سینٹر کی جی کہ اسپیشلی کہ آپ ہمارے پاس آئیں۔ اس موقع پر شرکا کا کہنا تھا کہ عدالتوں میں پہنچنے سے پہلے ابتدائی مراحل میں ہی مقدمات اتنے کمزور بنائے جاتے ہیں کہ عدالتوں کے لیے انصاف کی تہہ تک پہنچنا دشوار ہو جاتا ہے۔ پاکستان میں غریب آدمی کو انصاف مل رہا ہے، اب یقین کیجئے کیونکہ ہمارا تھوڑا سا پروسیس تھوڑا لمبا ہے، لیکن اس میں بھی بہت سی اب اصلاحات ہو رہی ہیں، غریب آدمی کو انصاف مل رہا ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے، یہ تھوڑا سا یہ تاثر جو سوشل میڈیا میں آ جاتا ہے نا کسی ایک کیس کو لے کے، جب لاکھوں کیس ہو جاتے ہیں تو پھر ایک کیس کو اٹھا کر یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں کیس میں انصاف نہیں ملا، اور بہت سے لوگ وہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں جو لا کو بالکل جانتے بھی نہیں۔ اس موقع پر جسٹس اسجد گرال نے میزبانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو انصاف کے حصول پر قانون کے دائرے کے مطابق جہاں تک ہو سکا مدد فراہم کرنے کی کوشش جاری رکھیں گے۔ وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن۔ برمنگھم کے مقامی ریسٹورانٹ میں برٹش پاکستانی سرمایہ کاروں کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں برٹش پاکستانی سرمایہ کاروں نے بھرپور شرکت کی۔ پاکستان اسلام آباد سے آئے ہوئے معروف سرمایہ کار کنور قطب الدین خان نے شرکاء کو پاکستان میں انویسٹمنٹ اپرچونٹی کے حوالے سے بریفنگ دی۔ مزید اخبار برمنگھم سے عابد قاسمی کی رپورٹ میں دیکھیے۔ پاکستان سرمایہ کاری کے لیے محفوظ ملک ہے، اسی مقصد کے لیے برمنگھم کے مقامی ریسٹورنٹ میں پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا۔ پاکستان کے معروف سرمایہ کار اور لیک شور ٹاورز کے چیئرمین کنور قطب الدین خان نے اس اجلاس میں بطور مہمان خصوصی شرکت کر کے حاضرین کو پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع کے بارے میں آگاہی دی۔ اجلاس کی صدارت لارڈ میئر آف برمنگھم چودھری محمد افضل نے کی۔ اس موقع پر بریفنگ دیتے ہوئے مہمان خصوصی کنور قطب الدین نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ہمارے ملک میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، جس کے لیے ضروری تھا کہ برٹش پاکستانی سرمایہ کاروں کو اصل صورتحال کے حوالے سے آگاہی دی جائے۔ سوال جواب کے سیشن میں برٹش پاکستانی سرمایہ کاروں کے خدشات دور کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کسی بھی شعبے میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کی سرمایہ کاری کے تحفظ کی ہم گارنٹی دیتے ہیں۔ اوورسیز پاکستانی سے بھی میں درخواست کروں گا کہ یہ بہت اچھا موقع ہے پاکستان میں انویسٹ کرنے کا، اور پاکستان کا جو مستقبل ہے وہ بڑا شاندار ہے، اور جس طرح ہم تھک اینڈ تھن چل رہے ہیں تو انشاءاللہ پاکستان میں انویسٹمنٹ آپ کا نہ صرف محفوظ ہے بلکہ اس پہ سرمایہ کاری پہ آپ کو بہت اچھا منافع ملے گا۔ دنیا میں کسی بھی ملک سے زیادہ منافع اس وقت پاکستان میں ہے بزنس کے اوپر۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں نہ صرف
ओवरसीज़ की इज़्ज़त करनी चाहिए, उनका सरमाया को महफूज करना चाहिए, उनको हर किस्म के तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए और उनको इनकरेज करना चाहिए कि वो पाकिस्तान में आए। मारूफ ब्रिटिश पाकिस्तानी सरमायाकार चौधरी अकरम, मियाँ मकबूल अहमद, हाजी नजीब और दीगर ने सरमायाकारी करने का यकीन दिलाते हुए मेहमान खसूसी का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने सही मायनों में पाकिस्तानी होने का हक अदा करते हुए ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी को हकीकी सूरत हाल से आगाह किया। इस मौके पर मीडिया से बातचीत करते हुए कंवर कुतुबुद्दीन खान, शेख सलीम, सैयद सजाद हैदर, चौधरी अकरम, वाजिद अली बरकी और दीगर ने कहा कि लेक शोर टावर्स की बरतानिया में लॉन्चिंग का मकसद ज्यादा से ज्यादा ब्रिटिश पाकिस्तानी सरमायाकारों को पाकिस्तान की तरफ राग़िब करना है। मैं समझता हूँ कि इसमें ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान के साथ बिजनेस करेंगे और कुछ इंपोर्ट का काम होगा और कोई एक्सपोर्ट का काम होगा और वहाँ लैंड और टावर्स भी लोग खरीदें। आज प्रोजेक्ट यहाँ लाए हम, ये अगर इसमें सरमायाकारी हो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की तो उनको भी फ़ायदा है, क्योंकि इस वक्त ये बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट है, इस्लामाबाद में बन रहा है एयरपोर्ट के ऊपर ही, और जो बर्मिंघम लंदन जितने भी हमारे लोग हैं यहाँ रहने वाले उनके लिए बड़ा अच्छा ये प्रोजेक्ट है, उनके लिए सहूलतें बड़ी हैं इसमें। कंवर कुतुबुद्दीन साहब यूके आए हुए हैं लेक शोर टावर के प्रोजेक्ट के सिलसिले में, तो मेरे ख्याल में यूके में जितनी भी हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी है ये उन लोगों के लिए बेस्ट चांस है, क्योंकि जिस प्राइस पे ये प्रोजेक्ट बना रहे हैं मेरे ख्याल में बहुत चीप है और अच्छे प्राइस में। बहुत अच्छी रिटर्न है रियल एस्टेट में, और इससे दो चीज़ों की जो है आपको एडवांटेज है। एक तो मुल्क की भी तरक्की में आप हाथ बढ़ा रहे हैं, और आप इधर से जब फॉरेन एक्सचेंज भेजते हैं तो उधर पाकिस्तान की जो है फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट्स में काफ़ी इजाफा होता है और बेहतरी आती है। प्रोग्राम के इख्तिताम पर पुरतकल्लफ दावत का एहतमाम किया गया, जबकि शुरका को तोहफ़े भी दिए गए। आखिर में पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान राब्ते बरकरार रखने और ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। स्कॉटलैंड के शहर पर्थ में पर्थ शायर वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। मेयर प्रो वेस्ट डेंस मैली तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। मजीद जानेंगे चौधरी खालिद परवेज की रिपोर्ट में। बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान। स्कॉटलैंड में कोरोना वायरस के बाद जिंदगी एक बार फिर मामूल पर आ गई। स्कॉटलैंड के शहर पर्थ में पर्थ वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें स्कॉटलैंड भर से लोगों ने भरपूर शिरकत की। तकरीब के मेहमान खसूसी पर्थ शहर के मेयर प्रोवेस्ट डेनिस मैली थे। कोरोना वायरस के दौरान पर्थ शायर वेलफेयर सोसाइटी मुस्तहिक लोगों और अस्पताल के स्टाफ में मुफ्त खाना तकसीम करती थी। तकरीब में शायरी की निशिस्त का इंतजाम भी किया गया, जिससे हाजरीन बहुत महजूज हुए। मेयर प्रोवेस्ट डेनिस मैली ने तकरीब से खिताब किया और मेंबरान में अवार्ड तकसीम किए। 92 न्यूज़ को भी कोरोना में पाकिस्तानी कम्युनिटी के मसाइल उजागर करने पर अवार्ड दिया गया। इस मौका पर खवातीन का कहना था कि इस किस्म के प्रोग्राम होने चाहिए, इससे आपस में मिलजुल कर बैठने और एक दूसरे के मसाइल से आगाही हासिल होती है। It's been a great privilege to be invited to the Perth Welfare Society to lunch today. And it's been so nice to see so many friends that I've made with the ethnic community here in Perth and Kinross. And it's so nice also to be welcomed and to see all the young children enjoying themselves and meeting up with old friends and new. का जो ये फंक्शन है ये माशाल्लाह काफ़ी अरसे के बाद पर्थ वेलफेयर सोसाइटी ने एक ऑर्गेनाइज़ किया, जो कि बहुत ही अच्छा गया है। आपके आने से बाकी भी यहाँ पे जो लोग थे, हमारे ऑनरेबल प्रोविंस आए हुए थे और भी जितने मेहमान थे, लेकिन स्पेशली जो आप लोगों का भी ग्लासगो से आने वाले मेरे दोस्तों का, स्कॉटिश प्रेस क्लब का बहुत बहुत शुक्रिया, और हमने बहुत इंजॉय किया। आज क्योंकि काफ़ी देर के बाद ये कोविड की वजह से किसी किस्म की कोई गैदरिंग नहीं हो सकी, तो चलो आज इस दफ़ा ये है मौका मिला है। हम लोगों ने कोशिश की है कि यहाँ पर्थ की जो कम्युनिटी है उन लोगों के लिए ये इंतज़ाम किया जाए, पार्टी दी जाए, ताकि वो बाहर निकलें, एक दूसरे से मिलें। 2-2.5 साल के बाद जो है ये इस तरह का कोई फंक्शन हुआ, जो बच्चों ने भी और बड़ों ने भी और हम सब ने इंजॉय किया है इसको। और पर्थ वेलफेयर सोसाइटी ने बहुत अच्छे काम किए हैं इन पेंडेमिक टाइम। ऑर्गेनाइज़र को बड़ा मुबारकबाद देता हूँ कि पहली दफ़ा पर्थ आए हैं और काफ़ी लोग थे यहाँ पे, माएँ थी, बहनें थी, बच्चे छोटे छोटे थे। बड़ा अच्छा लगा ये इस प्रोग्राम में आके। मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए कि हमें मौका दिया गया कि हम सब इकट्ठे हों, स्पेशली कोविड के बाद,
पाकिस्तानी सोसाइटी ने ये सब ऑर्गेनाइज़ किया, हम उनके तहे दिल से मशकूर हैं। बहुत अच्छा था, हम सब ने बहुत इंजॉय किया। वी आर सो लकी, हमारे पास बहुत अच्छी हमारी कम्युनिटी है, हम गेट टुगेदर करते हैं, हमारे बच्चे इंजॉय करते हैं, हम बिल्कुल भी बैक होम फील नहीं करते। पर्थ में मैं बिल्कुल पहली दफ़ा आई और यहाँ कम्युनिटी से मिलके और राजा साहब की हॉस्पिटैलिटी देख के, इनका हुस्न अखलाक देख के बहुत खुशी हुई, बहुत ही मज़ा आया। हमने यहाँ पर मिली तराने नगमे पढ़े, पाकिस्तान को याद किया। आखिर में चेयरमैन मलक सफदर अली और सदर पर्थ शायर वेलफेयर सोसाइटी राजा अजीजुर रहमान ने प्रोवेस डेनिस मैली और आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। प्रोग्राम में खाने का इंतजाम भी किया गया था। पर्थ वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से पर्थ में एक कामयाब प्रोग्राम का इनकाद किया गया, जिसमें पर्थ के अलावा ग्लासगो और एडिनबरा से लोगों ने शिरकत की। खालिद पेस, 92 न्यूज़, पर्थ, स्कॉटलैंड। अहले सुन्नत वल जमात के ज़ेर एहतमाम 11वीं शरीफ के बाबरकत मौके के हवाले से एक बाबरकत महफिल का इनेकाद ईस्ट लंदन के एक मकामी हॉल में किया गया, जिसकी सदारत शहजादा गौसुल वरा पीर सैयद हाशिम गिलानी ने की है। बरतानिया भर से उलमाए कराम की एक कसीर तादाद ने शिरकत भी की। तफसीलात सलीम साबरी की रिपोर्ट में देखिए। ग्यारहवीं शरीफ के बाबरकत मौका की मुनासबत से एक बाबरकत महफिल का इनेकाद ईस्ट लंदन के एक मुकामी हाल में किया गया, जिसकी सदारत शहजादा गौसुल वरा सैयद अल हाशिम अल गिलानी ने की। महफिल में आशिकाने मुस्तफ़ा ने भरपूर शिरकत करके अपने कुलूब को मुनव्वर किया। महफिल का आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ। अवैस बरादरान और उस्मान अवैद कादरी ने खूबसूरत अल्फाज में दरबार रिसालत में गुलहाए अकीदत पेश किए। शोला बयां मुकर्रर सनाउल्लाह सेठी ने अपने खूबसूरत खिताब से हाजरीन के दिल को मुनव्वर किया। सैयद अल हाशिम अल गिलानी ने फरमाया कि पीर गोस पाक के सिर्फ एक सच की वजह से अल्लाह ने उस वक्त के डाकुओं और चोरों को वक्त का कुतुब बना दिया। आपकी सारी जिंदगी दीन इस्लाम की तबलीग में बसर हुई। आपके हाथों से लाखों करोड़ों लोग मुसलमान हुए। And he will be a witness in the judgment day what I have promised my mother. He said, who's that one? He said, he is Allah. He's here watching me now what I have promised my mother. कारी तारिक महमूद, अलामा एजाज नैरवी, अलामा अवैस अवैसी, अलामा सादिक ज़ियाई और दीगर उलमाए कराम ने अपने खिताब में कहा कि दुनिया भर में बसने वाले मुसलमान गोश्त पाक की 11वीं का एहतमाम बड़े ज़ौक़ व शौक़ से करते हैं और अपनी मजहबी अकीदत का सबूत देते हैं। इसमें यूथ को खुसूसी तौर पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और औलियाए कामिलीन की तालीमात से आगाह किया गया है। ये कोई आम इवेंट नहीं है, बल्कि इसमें रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बताए हुए तरीक़ों पर और हज़रत गौसे आज़म अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बताए हुए तरीक़ों पर अमल की तरगीब दी गई है। We are here in London for the program of Sultan al-Awliya wa Salihin, Sayyidina al-Qutb al-Rabbani al-Shaykh Abdul Qadir Gailani. So we are blessed in this place and to be with all the fellow of Ghosbak and to give the advice and the history life of Shaykh Abdul Qadir Gailani. अल्लाह ताला हमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मोहब्बत का पैगाम लेकर आए उसको अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हुजूर गौसे पाक की सीरत पर अमल की तौफीक अता फरमाए। हमारे जो नौजवान हैं ख़ास तौर पे उनको इतना इसका असर होगा कि इंशाअल्लाह कि उनकी ज़िंदगियाँ बदल जाएंगी और ये ऐसी महफिल होनी चाहिए क्योंकि ये बरकतें होती हैं। ये जमात अहले सुन्नत के ज़ेर इंतज़ाम आज का खूबसूरत इज्तिमा आप देख रहे हैं। रॉयल रीजेंसी में हर साल हमारा होता है। इस साल हमारी खुश नसीबी है कि 11वीं शरीफ का बड़ी 11वीं शरीफ का एहतमाम किया है। आज का मकसद ये है कि तालीमात औलिया अल्लाह उनको आम करना, कि औलिया अल्लाह आए मोहब्बत का पैगाम लेकर आए। एक ही पैगाम आज की इस महफिल की वसातत से कि अपने अंदर हम मुसलमानों को भी चाहिए कि अपने अंदर हम हौसला रखें, सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करें और बाकी जो हमारे
جو اور اسکول آف تھاٹس ہیں ان سب کو برداشت کرنے کی ہمت رکھیں. آج کی یہ خوبصورت محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور عرس غوث الورا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے منعقد کی گئی ہے. یہاں پہ کافی نوجوان تعداد ہے اور یہ ایک بہت خوبصورت میسیج ہے. اس ملک میں رہتے ہوئے نوجوانوں کو دین کے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ضروری ہے کہ اس طرح کی محفلیں جو ہیں وہ منعقد کی جائیں. اسکالر ثناء اللہ سیٹھی کو متفقہ طور پر اہل سنت والجماعت کا ناظم اعلیٰ مقرر کر دیا گیا. تقریب کے آخر میں درود و سلام کے نذرانے پیش کیے گئے اور پوری امت مسلمہ کی بھلائی کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی. اللهم تقبل دعانا ببركة الأنبياء والأولياء والصالحين. والسل کی سینٹرل مسجد چکری میں محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منعقد ہوئی، جس میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی. محفل کے مہمان خصوصی پیر عمران عبدالی اور علامہ عابد حسین چشتی تھے. مزید تفصیلات عرفان احمد فراز کی رپورٹ میں دیکھیے. وہ دکھائے اپنی تجلیاں، وہ دکھائے اپنی تجلیاں. میں کہوں کہ آج حضور نے میرا سویا بھاگ جگا دیا. والسل کی سینٹرل مسجد چکری میں چوہدری محمد اسلم مرحوم کے اصال ثواب اور محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منعقد ہوئی، جس کی صدارت مرحوم کے بیٹوں مظہر اقبال، ساجد اقبال اور محمد فیصل نے کی. محفل کا آغاز تلاوت کلام الہی سے کیا گیا. پاکستان سے تشریف لائے ہوئے ہر دل عزیز نعت خواں سلطان عتیق الرحمان، محمد علی نوری، محمد سبطین، تصدق رسول اور مقامی نعت خواں لالا قدیر احمد قدیر نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کر کے محفل کو گرمائے رکھا. اجڑ جاندا جے میلا تے اچیاں لمیاں لال ٹہنیاں او تے کڑیاں جنہاں دیاں چھاواں. ہر ایک چیز بازاروں لبد پر نہیں لبدیاں نے ماواں. مہمانان خصوصی کا کہنا تھا کہ آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں، اس کو سمجھیں گے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام اور مرتبہ کا علم ہو جائے گا. خود اللہ پاک قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. ان کا مزید کہنا تھا کہ آج سرزمین والسل برطانیہ سے ہمارا پیغام ہے. یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے یہ ہمارا پیغام ہے. ہمارا دین اسلام امن، آشتی اور محبت کا دین ہے. والسل کی جو سینٹرل ماسک ہے خوبصورت مسجد میں آج یہاں خوبصورت محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا اور محفل اصال ثواب کا انعقاد کیا گیا. یہ میرے ساتھ کھڑے ہیں جناب چودھری مظہر صاحب، ان کے والد صاحب چودھری ساجد صاحب کے والد بزرگوار کے اصال ثواب کے لیے. آج کی اس محفل میں ہمارا جو پیغام ہے پوری دنیا کے لیے، مسلمانوں کے لیے بھی، غیر مسلموں کے لیے بھی اور برطانیہ میں رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں سب کے لیے ہے کہ ہمارا جو دین ہے، دین اسلام جو ہے وہ امن کا دین ہے، آشتی کا دین ہے. اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف مسلمانوں کے لیے رحمت بن کے نہیں آئے بلکہ ہمارے پیارے آقا پوری کائنات کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں. اللہ کے ایک نیک بندے کی یاد میں یہاں پر جمع ہوئے تھے جناب عزت امام چودھری اسلم مرحوم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور ان کی یاد میں محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا. A source of blessing and a source of forgiveness for the person who has departed from this world, that they are being remembered on the occasion of the Milad of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And the message of today's conference, آج کی اس محفل کا جو پیغام تھا وہ پیغام بھی یہی تھا، ہر لمحہ ہر گھڑی نبی کے ذکر سے وابستہ رہیں. Attach yourselves to the remembrance, teachings and practices of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. UK دے وچ وسدے لوکو رل مانگو سارے دعاواں کہ وطن والے رہن سلامت تے رہن سلامت ماواں. میں سلطان عتیق. محفل درود و سلام کے ورد سے گونجتی رہی. عادت پیڑا کو سلام مصطفیٰ جانے رحمت پیڑا کو سلام.
آخر میں چौधری محمد اسلم مرحوم کے احصال ثواب، ملک پاکستان سمیت پوری امت مسلمہ کی سلامتی، کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی۔ اس موقع پر ضیافت کا بھی اہتمام کیا گیا۔ نئی قسم کے وائرس کے سامنے آنے کے بعد برطانیہ کی جانب سے 6 افریقی ممالک پر نئی سفری پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں۔ ان میں جنوبی افریقہ، نمیبیا، زمبابوے، بوتسوانا، لیسوتھو اور ایسوانی شامل ہیں۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے مزید ممالک پر بھی سفری پابندیاں لگائی جا رہی ہیں۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف UK غلام حسین اوان سے۔ جی غلام حسین اوان، بتائیے گا مزید کن کن علاقوں پر اور کن کن ممالک میں سفری پابندیاں لگائی جا رہی ہیں؟ جی بالکل، دنیا بھر کی طرح جو ہے وہ برطانیہ کے اندر بھی یہ جو کرونا وائرس کی نئی شکل آئی ہے اومیکرون، اس کی وجہ سے جو ہے وہ کافی تشویش پائی جا رہی ہے اور تقریباً 15 کے قریب جو ہے وہ کیسز بھی آ چکے ہیں، جس کے بعد جو ہے وہ برطانوی جو وزارت صحت ہے اس کے درمیان کافی جو ہے وہ تشویش پائی جا رہی ہے اور کافی سخت میجرز لیے جا رہے ہیں، کیوں کہا جا رہا ہے کہ یہ افریقہ سے جو آنے والا یہ وائرس ہے یہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ پھیل سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں پر بھی اس کے مریض ڈیٹیکٹ ہو رہے ہیں وہاں پر بڑی کڑی نگرانی رکھی جا رہی ہے اور برطانوی حکومت کی یہ کوشش ہے کہ اس کو مزید پھیلنے سے روکا جائے۔ برطانوی حکومت نے جو ہے وہ اب یہ بھی لازمی قرار دے دیا ہے کہ پبلک مقامات پر جو فیس ماسک بھی پہنا جائے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے اور پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر فیس ماسک کو ضروری قرار دے دیا گیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے 2 ہفتے ہیں بڑے اہم ہیں۔ برطانوی حکومت جو ہے وہ مزید پابندیاں بھی لگا سکتی ہے، کیونکہ اس وقت جو کرونا وائرس کے کیسز ہیں وہ بھی کہا جا رہا ہے 50,000 کے قریب روزانہ نئے کیسز آ رہے ہیں۔ تو اس تشویشناک صورتحال کے بعد جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ کے اندر بھی نئی سے نئی پابندیاں لگ رہی ہیں، اور انگلینڈ کے اندر بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ نئی پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ PCR ٹیسٹ کو بھی بہت سارے ممالک کے لیے لازمی قرار دیا جا رہا ہے کہ وہاں سے جو لوگ آئیں وہ PCR ٹیسٹ کرا کے آئیں، اور ریڈ لسٹ کے اندر بھی کچھ ممالک کو جو ہے وہ شامل کیا جا رہا ہے۔ تو یہ کرونا وائرس کے حوالے سے جو نئی ڈیولپمنٹ ہے اس پر جو ہے وہ برطانیہ بھی اسی طرح کنسرن ہے جس طرح دوسرے ملک ہیں، اور یورپ کے کئی ممالک میں اب لاک ڈاؤن بھی لگ چکا ہے، اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ برطانیہ کے اندر جو ہے وہ مزید سخت پابندیاں لگ سکتی ہیں تاکہ اس وائرس کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جائے۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں آتش زدگی کا اندوناک واقعہ۔ خوفناک آتش زدگی کی لپیٹ میں آ کر پاکستانی نوجوان اور اس کی فیملی کے 3 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ المناک واقعے پر بارسلونا میں بسنے والے اوورسیز پاکستانی کمیونٹی غم کی تصویر بن گئی۔ 92 نیوز کے نمائندے شاہد احمد شاہد حادثے کے مقام پر موجود ہیں، آئیے ان سے واقعے کی تفصیلات جانتے ہیں۔ جی شاہد، افسوسناک واقعے کے حوالے سے بتائیے گا ہمیں۔ جی، میں اس وقت اس مقام پہ کھڑا ہوں جہاں آج صبح آتش زدگی کا اندوہناک سانحہ پیش آیا، جس میں ایک پاکستانی نوجوان جو اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہ رہائش پذیر تھا وہ جاں بحق ہو گیا۔ اس کے 2 معصوم بچے بھی تھے، ایک کی عمر 3 سال بتائی جا رہی ہے جبکہ دوسرا جو ہے اس کی عمر 6 ماہ سے بھی کم ہے۔ میرے ساتھ پاکستانی کمیونٹی کے کچھ لوگ موجود ہیں، آئیے ہم ان سے اس واقعے کی تفصیل پوچھتے ہیں کہ یہ واقعہ کیوں رونما ہوا۔ جی بھائی صاحب، بتائیے اس واقعے کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ بجلی کے سرکٹ شارٹ ہونے کی وجہ سے جو ابھی تک خبریں ملی ہیں وہ اس کی وجہ سے یہ واقعہ ہوا ہے، لہٰذا بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا ہے۔ تو میری پاکستانی کمیونٹی کے لوگوں سے، بزنس مینوں سے درخواست ہے کہ جو بھی یہاں پہ ہمارے بھائی ایسے ہیں جن کے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے، کھانے کے لیے سامان نہیں ہے، تو ان کی مدد کریں، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں۔ میرے ساتھ ایک اور پاکستانی موجود ہیں، محمد صفدر، ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ کو کیسے اطلاع ملی اور یہ واقعہ کس طرح سے رونما ہوا ہے؟ جی، ہمیں بھی اس طرح فون کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ اس طرح کا واقعہ ہوا ہے، لیکن ابھی اس طرح کی پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ آیا شارٹ سرکٹ کی وجہ سے کچھ لوگ بھی بتا رہے ہیں کہ شاید سلنڈر پھٹنے کی وجہ سے کوئی پرابلم ہوا ہے، لیکن یہ انتہائی افسوسناک واقعہ، جتنی بھی اس کی افسوس کیا جائے کم ہے۔ اس کی فیملی کا ساتھ ہم ظاہر یکجہتی کرتے ہیں۔ 4-5 میں 4 پاکستانی تھے، ایک فیملی تھی، اس کے بچے تھے، وائف تھی، جس کی وجہ سے جو جہاں بحق ہوئے ہیں، اور دوسرے جو 4 لوگ ہیں وہ شدید اس وقت زخمی حالت میں اسپتال میں ہیں۔ جی، ابھی تک اس واقعے کی جو وجہ ہے وہ شارٹ سرکٹ بتائی جا رہی ہے، مگر تحقیقات ابھی ہو رہی ہیں۔ جو پورا علاقہ ہے وہ اس وقت سوگ میں ہے۔ جو محلے کے معصوم بچے ہیں وہ یہاں پہ آئے ہیں، وہ مرنے والوں کے لیے موم بتیاں روشن کر رہے ہیں اور یہاں پہ پھول رکھ رہے ہیں۔ یہ ایک انتہائی افسوسناک سانحہ ہے جس نے تمام پاکستانی کمیونٹی کو بھی غم زدہ کر دیا ہے۔ جی، ریلیف اور ریاست نیو یارک کی پہلی منتخب ساؤتھ ایشین خاتون ممبر اسمبلی جینیفر راج کمار نے تھینکس گیونگ کے موقع پر سینکڑوں افراد میں بڑے پیمانے پر تحائف تقسیم کیے، جس میں گرم کپڑے، ہائیجین کا سامان، بچوں کے لیے کھلونے، تازہ سبزی، گروسری آئٹمز وغیرہ شامل تھے۔ مزید جانتے ہیں خرم شہزاد کی رپورٹ میں۔
تھینکس گیونگ کے موقع پر لمبی قطاریں دیکھنے میں آئیں جس میں مختلف رنگ و نسل کے افراد شامل تھے. شدید سردی کے باوجود نہ لینے والوں کی کمی تھی اور نہ ہی درجنوں والنٹیئرز سردی سے خوف زدہ تھے. پروگرام کے آغاز سے قبل اسمبلی وومن جینیفر راج کمار نے ریاست نیو یارک کی جانب سے ایکنا ریلیف کو خصوصی سرٹیفکیٹ دیا. ان کا ایکنا ریلیف کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہنا تھا کہ ایکنا ریلیف نے وبا کے دوران ہزاروں افراد کو کھانا اور راشن تقسیم کیا. I'm grateful to be here with such great community leaders, and I'm grateful to have the opportunity to serve with such incredible people that are here today. I especially want to thank ICNA Relief. ICNA Relief has made sure that our constituency has food, and they made sure we had food every week for 5 months. Let's all give them a round of applause. ایکنا ریلیف کی طرف سے یہ ایوارڈ ڈائریکٹر فوڈ پروگرام نیو یارک نے وصول کیا. اس موقع پر ایکنا نیو یارک کے صدر طارق الرحمان اور ایکنا ریلیف نارتھ ایسٹ کے انچارج ارشد جمال بھی موجود تھے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے ارشد جمال کا کہنا تھا کہ سب نے اجتماعی طور پر کام کیا اور اس میں سب کی محنت شامل ہے. And we are here today in Ozone Park and we are helping because of this Thanksgiving we are here and distributing turkey and chickens and toys to the different community. And ICNA Relief is not only here today, the whole month we are distributing in different areas. Yesterday we were in Long Island, today we are here, day before yesterday we were in Jamaica. So different places, different with partnership with different organizations, we are distributing a lot of stuff to the needy community. Alhamdulillah. تھینکس گیونگ کے موقع پر جہاں بڑے اس مدد سے خوش تھے وہیں بچے کھلونوں سے لطف اندوز ہوتے رہے. اس موقع پر جینیفر راج کمار بچوں میں گھل مل گئیں. خرم شہزاد، 92 نیوز، امریکہ. پاکستان سمیت دنیا بھر میں ایڈز سے بچاؤ کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے. اس دن کے منانے کا مقصد ایڈز جیسی مہلک مرض سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر کے بارے میں شعور اور آگاہی پیدا کرنا ہے اور لوگوں کو معلومات فراہم کرنا ہے. اسلام آباد سے حسین احمد رپورٹ کریں گے. 1 دسمبر ایڈز جیسی مہلک بیماری سے بچاؤ اور آگاہی کا عالمی دن. ایڈز کا عالمی دن دنیا بھر میں پہلی مرتبہ 1987 میں منایا گیا. اس دن کی مناسبت سے اسلام آباد سمیت ملک بھر میں محکمہ صحت اور مختلف سماجی تنظیموں کی جانب سے واک، سیمینارز اور دیگر تقریبات کا اہتمام کیا جاتا ہے جس میں صحت کے ماہرین ایڈز جیسے مہلک مرض کی علامات اور اس سے بچاؤ کی تدابیر کے متعلق آگاہی دیتے ہیں. طبی ماہر ڈاکٹر فضل ربی کہتے ہیں کہ ایڈز ایک جان لیوا بیماری ہے جس سے دنیا بھر میں 38 ملین لوگ ہلاک ہو چکے اور سالانہ ہزاروں لوگ موت کے منہ میں چلے گئے. علاج کے ساتھ ساتھ سب سے اہم چیز جو ہے وہ HIV اور ایڈز سے بچاؤ کی تدابیر کرنے ہیں. انجیکشن نیڈل سمیت گندے طبی آلات کے استعمال اور غیر محفوظ انتقالی خون سمیت ان تمام اقدامات سے پرہیز کریں جو ایڈز پھیلنے کا باعث بنتے ہو. عالمی ادارہ برائے صحت کے مطابق 2020 تک 3 کروڑ 97 لاکھ افراد HIV ایڈز کا شکار تھے جبکہ رواں سال بھی لاکھوں مزید انسانوں کے جسم میں HIV کی تصدیق ہوئی. مزید خبریں بریک کے بعد دیکھتے رہیے 92 نیوز UK.